रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब समूह अमीर ने आज काबीना में तरमीम और अटॉर्नी जनरल की तैनाती के 2 अमीरी फरमान जारी किए हैं। साहिब समूह अमीर ब्लूमबर्ग के ताउन से मुनाकिद किए जाने वाले कतर इकनॉमिक फोरम से खिताब फरमाएंगे। ईरान में कल सदारती इंतखाबात के लिए वोट डाले जाएंगे और लुबनान के खराब माशी हालात की बिना पर आज पूरे मुल्क में बड़ी और आम हड़ताल की गई है। सामीन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने आज काबीना में तरमीम का एक अमीरी फरमान जारी कर दिया है, जिसकी रूह से जनाब मसऊद बिन मोहम्मद अल आमरी को वजीर इंसाफ मुकर्रर किया गया है और वजीर बरदी और माहौलियात जनाब अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज बिन तुर्की असबई अब अपने इस ओहदे के साथ साथ वजीर ममलकत बराए उमूर काबीना की जिम्मेदारियां भी संभालेंगे। जनाब मसऊद बिन मोहम्मद अल आमरी ने आज दीवान अमीरी में साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी के सामने वजीर इंसाफ की हैसियत से अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी और वजीर आजम वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी भी हलफ बर्दारी की इस तकरीब में शरीक थे। साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने डॉक्टर ईसा बिन साद अल जफाली नाइमी को अटॉर्नी जनरल मुकर्रर करने का अमीर फरमान जारी किया है और डॉक्टर ईसा नाइमी ने आज दीवान अमीरी में साहिब समूह अमीर के सामने अपने इस ओहदे का हलफ उठा लिया। नायब अमीर भी हलफ बर्दारी की इस तकरीब में शरीक थे। साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी आइंदा पीर के रोज ब्लूमबर्ग के ताउन से मुनाकिद किए जाने वाले कतर इकनॉमिक फोरम से खिताब फरमाएंगे। ये फोरम साहिब समूह अमीर की सरपरस्ती में मुनाकिद किया जा रहा है और वो वीडियो कम्युनिकेशन के जरिए मुनाकिद किए जाने वाले इस फोरम में शिरकत फरमाएंगे। ये फोरम बराह रास्त ब्लूमबर्ग की तरफ से प्रोड्यूस किया जाएगा और इसमें दुनिया के बहुत से मुल्कों के सरबराहान, वज़राए आज़म और 100 से ज्यादा मुकर्रिरीन शिरकत करेंगे। ये फोरम 3 रोज तक जारी रहेगा और उसमें 3 मरकजी मौज़ूआत ज़ेरे बहस लाए जाएंगे। पहला मौजू है एडवांस टेक्नोलॉजी, पायदार दुनिया, मार्केटें और सरमायाकारी। दूसरा मौजू होगा ईंधन की सप्लाई और तिजारत और बदलते हुए सारिफीन। इसमें ईंधन के शोबे के आलमी मीडिएटर्स यानी सारिस भी शरीक होंगे ताकि मुस्तकबिल के बारे में उनके तसव्वुरात सुने जा सकें। और फिर तीसरा मौजू है ज्यादा जामे दुनिया। इसमें कोरोना के बाद के मरहले में सोसाइटियों और मुआशरों के लिए अफकार व ख्यालात पेश किए जाएंगे। साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने जमहूरिया आइसलैंड के सदर गोन यूहानसन के नाम उनके मुल्क के यौम तासीस के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी ने भी जमहूरिया आइसलैंड के सदर को इस मौके की मुनासबत से मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। इसी तरह वजीर आज़म वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने जमहूरिया आइसलैंड की वजीर आज़म मोहतरमा कैथरीन याकुसिडो थिएटर के नाम मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। कतर कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए मतलूबा इक़दामात करने में कामयाब हो गया है और यहाँ की काबीना ने अब वजीर आज़म वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी की सदारत में
بحرانوں سے نمٹنے کی ہائی کمیٹی کی رپورٹ دیکھنے اور ملک میں متاثرین، شفایابی اور ویکسینیشن سے متعلقہ معلومات حاصل کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس وائرس کی وجہ سے ملک میں عائد کی گئی پابندیاں اٹھانے کے دوسرے مرحلے کا بھی آغاز کر دیا جائے۔ وزارت صحت عامہ نے تمام لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ فیس ماسک کے استعمال، سوشل ڈسٹنس کی پابندی اور گاڑیوں میں افراد کی تعداد کا خیال رکھنے کی پابندی پر عمل درآمد کرتے رہیں، اور ملک کے متعلقہ اداروں نے کابینہ کے فیصلے کی پابندی کرتے ہوئے 369 اشخاص کو پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ ان میں سے 294 افراد نے فیس ماسک کا استعمال نہیں کیا تھا، 66 اشخاص نے دوسروں سے فاصلہ نہیں رکھا تھا اور 7 اشخاص نے کوارنٹینا یا ہوم کوارنٹینا کی خلاف ورزی کی تھی۔ آج زمینوں کے بنجر ہو جانے کی روک تھام کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن ہر سال 17 جون کو منایا جاتا ہے۔ وزیر بلدیہ و ماحولیات جناب عبداللہ بن عبدالعزیز بن ترکی السبیعی نے اس موقع پر کہا ہے کہ قطر زمینوں کے بنجر ہو جانے اور خشک سالی کی روک تھام کے لیے اجتماعی عمل کے بین الاقوامی سسٹم کا ایک فعال رکن ہے۔ قطر نے غذائی سلامتی سے متعلق خلیج کی کونسل برائے تعاون کی وزارتی کمیٹی کے 5ویں اجلاس میں شرکت کی ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر حنان محمد الکواری نے ویڈیو کمیونیکیشن کے ذریعے منعقد کیے جانے والے اس اجلاس میں قطر کی نمائندگی کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ درآمد کی جانے والی تمام غذائی اشیاء کی نگرانی سے متعلق خلیجی گائیڈ بک کو اپ ڈیٹ کیا جائے اور غذائی سلامتی سے متعلق کونسل کے ملکوں کے متحدہ غذائی قانون اور خلیجی کمیٹی کے اسٹریٹجک منصوبے کو مزید امپروو کیا جائے۔ ماحولیاتی چیلنجوں اور خاص طور پر موسمیاتی تبدیلیوں کے مقابلے کے لیے قطر کے کردار پر زور دیتے ہوئے وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے اقوام متحدہ کے عالمی سمجھوتے میں شامل ملکوں کی سربراہ کانفرنس میں کہا ہے کہ قطر زیادہ عدل و انصاف والی اور چیلنجوں کا مقابلہ کرنے والی مطلوبہ دنیا کے مقاصد کے حصول میں مسلسل اپنا حصہ ڈال رہا ہے۔ وہ اپنے نیشنل ویژن کے مطابق پائیدار ترقی اور محفوظ ماحول کی ضمانت کے حصول کے لیے کام کر رہا ہے، اور وہ چھوٹے جزیروں پر مشتمل ملکوں کی مدد کے لیے اب $100 ملین کی رقم دے چکا ہے تاکہ وہ موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کر سکیں۔ برادر ملک کویت کے وزیر اعظم شیخ صباح خالد الحمد الصباح سے کویت میں قطر کے سفیر جناب بندر بن محمد العطیہ نے اپنی سفارتی ذمہ داریوں کے اختتام پر ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ ادھر پراگ میں چیک پارلیمنٹ کے اسپیکر جناب رادک فون راسک نے وہاں قطر کے غیر مقیم سفیر شیخ عبداللہ بن محمد آل ثانی سے ملاقات کی ہے، جس میں دو طرفہ تعلقات و تعاون کا جائزہ لیا گیا۔ قطر پوری دنیا میں ترقی، ڈیولپمنٹ اور استحکام کے حصول میں ایک قائدانہ کردار ادا کر رہا ہے، اور افغانستان میں امن کی بحالی کے لیے قطر کی جانب سے کی جانے والی کوششوں کو افغانستان کے لیے امریکہ کے ایلچی زلمائی خلیل زاد نے سراہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ اور طالبان تحریک کے درمیان مذاکرات کو آسان بنانے کے لیے قطر کا کردار بہت اہم اور فعال کردار ہے۔ مغربی کنارے کے قصبے بیتا میں سینکڑوں فلسطینیوں نے اس نوجوان کے جنازے میں شرکت کی ہے جو اس قصبے میں قابض فورسز کی گولیوں سے زخمی ہو گیا تھا اور پھر شہید ہو گیا۔ دریں اثنا حماس تحریک کے سیاسی دفتر کے سربراہ اسماعیل ہنیہ مراکش پہنچ گئے ہیں، اور ان کے اس دورے کا مقصد مسئلہ فلسطین کی خدمت کے لیے عربی اور اسلامی موقف کی تائید و حمایت حاصل کرنا ہے۔ اسماعیل ہنیہ نے زور دے کر کہا ہے کہ فلسطینی مزاحمت کی جانب سے اسرائیل کے خلاف حاصل کی جانے والی فتوحات پر مزید تعمیر بہت ضروری ہے۔ ایران میں آج خاموشی کا دن تھا کہ کل وہاں صدارتی انتخابات ہونے والے ہیں۔ آئین کی پاسدار کونسل کا خیال ہے کہ نمایاں امیدواروں کو
हटा दिए जाने के बाद भी संजीदा मुकाबला होगा। तकरीबन 60 मिलियन वोटरों को कल जुमे के दिन वोट डालने की दावत दी गई है। ईरान के मुर्शिद आला अली खामनाई ने भरपूर तरीके से इलेक्शन में वोट डालने की अपील की है। इसके साथ ही उन्होंने मुतनब्बे भी कर दिया है कि कमजोर और कम टर्न आउट का मतलब मुल्क के माशी दबाव में इजाफा होगा। उधर वियना में बड़े मुल्कों के साथ ईरान के एटमी समझौते के मुज़ाकरात जारी हैं और सवाल उठाया जा रहा है कि क्या सदारती इंतखाबात की वजह से ये मुज़ाकरात कहीं मुतासिर तो नहीं हो जाएंगे। और आज के इस नशरी की आखिरी खबर यह है कि लुबनान में आज लेबर यूनियन की अपील पर सरकारी और निजी दोनों शोबों में बड़ी और आम हड़ताल की गई। ये हड़ताल मुल्क की माशी बदहाली, करेंसी की कीमत में बेतहाशा कमी, महंगाई में जबरदस्त इजाफे और मुल्क में नई हुकूमत की तश्कील के न होने के खिलाफ एहतजाज के तौर पर की गई है। आज लुबनान के तमाम इलाकों में इदारे, बैंक, बहुत सी दुकानें और बहुत सी फार्मेसियां भी बंद रहीं, जबकि दारहुकूमत बैरूत और कुछ दूसरे शहरों में पुल और सड़कें भी बंद कर दी गई थीं। आज का ये नशरिया खत्म होने से कबल अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर पेश खिदमत है।